अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाजरीन, कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ खुर्शीद शाह ने मरदमशुमारी के लिए वज़ीर आज़म को एक बार फिर खत लिख दिया है। 18 मार्च 2015 को हुकूमत वक्त ने मार्च 2016 में मरदमशुमारी कराने का ऐलान किया, मगर फरवरी 2016 में मुश्तरका मुफादात काउंसिल ने सिक्योरिटी ऑपरेशंस को जवाज़ बनाकर मरदमशुमारी को मौखर कर दिया। पाकिस्तान में आखिरी बार सेंसस 18 साल पहले 1998 में हुई थी। नाजरीन, फिर 2006 और 2010 में इरादा जाहिर तो किया गया, मगर कभी फौज की अदम दस्तयाबी और कभी सियासी इख्तलाफात ने इस अहम तरीन अमल को तकमील तक नहीं पहुंचने दिया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अनवर ज़हीर जमाली के खुद नोटिस के बावजूद हुकूमत टस से मस होती नहीं दिखाई दे रही। मरदमशुमारी सिर्फ आबादी के अदाद और शुमार इकट्ठे करने का नाम नहीं है, बी वेरी क्लियर अबाउट दिस, बल्कि इससे पार्लियामान में सियासी जमातों की नशिस्तों के तयन, सूबों में कौमी वसाइल की तकसीम, हल्का बंदियों, शहरी और देही आबादी की तकसीम, आबादी के तनासुब से सेहत, तालीम और बुनियादी जरूरियात की फरहमी, टैक्सों की अदायगी, मुआशी ग्रोथ, फंड्स की तकसीम, तरक्याती मनसूबा बंदी और वसाइल का इदराक भी मुंसलिक है। 18वीं तरमीम के बाद मुश्तरका मुफादात काउंसिल राय शुमारी की मंजूरी देने की मजाज है, मगर एज यूजुअल मसला वही है कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट मिलता ही नहीं है। लास्ट मार्च में इस साल मुलाकात हुई, आइन के मुताबिक हर 3 माह बाद काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट को मिलना चाहिए। मार्च में भी 9 महीने बाद मिले और अब एक बार फिर 3 महीने से ज्यादा टाइम गुजर गया है, मगर ये फोरम अभी तक नहीं इकट्ठा हुआ। नाजरीन, इसके सरबराह वजीर आजम पाकिस्तान है, मगर हर बार फौज की मसरूफियात को जवाज बनाकर राय शुमारी को खुड्डे लाइन लगा दिया जाता है, लेकिन आइन में मरदमशुमारी के लिए फौज की खिदमात का कहीं जिक्र नहीं है। ये जिम्मेदारी कुल्ली तौर पर हुकूमत की है और हुकूमत इस जमहूरी अमल से इनहराफ करती दिखाई दे रही है। सूबों के हकूक पर डाका डालने के मुतरादिफ है ये, और पुरानी हल्का बंदियों से सियासी फायदा भी उठाया जाता है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर साहब। खुर्रम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। टू बिगिन विद खुर्रम साहब, मुझे बताइए कि क्या मसला है सर? ये पहले 9 महीने बाद काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट मार्च में मिला, अब एक बार फिर 3 महीने से जायद गुजर गए हैं, मगर इस फोरम में इकट्ठा नहीं हुआ जा रहा। और आज खुद नोटिस लेने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जो आपकी हुकूमत को डेडलाइन दी है उसमें फ़कत 4 दिन रह गए हैं। नहीं, मुझे अब वाज़ेह इम्कान है कि बहुत जल्द वज़ीर आज़म की चूँकि वापसी हो गई है तो वो इसको कन्वीन करेंगे और रिव्यू करेंगे। आपने दुरुस्त कहा अपने इब्तिदाइया में कि जो फरवरी 2016 में काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग हुई थी उसमें 3 मेजर वजूहात थी। सबसे बड़ी वजह तो ये थी कि इसके लिए 3.5 लाख से 4.25 लाख आर्मी पर्सनल भी और टीचर्स चाहिए जो अवेलेबल नहीं थे। ये भी एक वजह बनी। दूसरा इशू ये था कि जो अफ़गान महाजरीन की मौजूदगी है पाकिस्तान में, उस पर कुछ सूबों को तहफ़्फ़ुज़ात थे कि उन्हें भी गिनना लिया जाए। बहुत सारे लोग उनमें से ऐसे हैं जो कार्ड बनवाने में पाकिस्तान के कामयाब हो चुके हैं, तो उससे जो है कुछ सूबों को खदशात थे कि वो भी एक इशू बनेगा। अब हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि वहाँ भी कुछ पेशरफ्त हो रही है अफ़गान रेफ्यूज़ वाले मामले में भी, और अब जो आने वाला वक्त है उसमें जब CC आएगा ये डिसीजन करती है। खुर्शीद शाह साहब ने ख़त लिखा है, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन बहरहाल तमाम सूबों के चूँकि इसमें बड़े हसास मफादात इन्वॉल्व हैं, क्योंकि जो नेशनल फाइनेंस कमीशन अब 8वां होना है वो भी इसी बुनियाद पर होना है कि सेंसस में आबादी क्या है, और आबादी बड़ा एक मेजर उसके अंदर फैक्टर है कैलकुलेशन में कि किस तरह जो वफाक के वसाइल हैं उनकी तकसीम होगी। तो इस मामले में सूबों की पूरी जो तसल्ली है, कुछ इशूज़ मेथोडोलॉजी के भी हैं कि अगर हम 21वीं सदी में क्या जो है वो पिछले तरीकों से ही सेंसस करवाते रहेंगे। अब सर 2 मसले अगर आप इजाज़त दें। है कि ब्लॉक्स के हवाले से सेंसस हुआ, एक सेंसस की एक्सरसाइज हुई थी, लेकिन उसमें भी बहुत सारे इश्यूज निकल आए जिसकी वजह से नादरा को और जो दूसरे इदारे थे उनको उसको जो है विड्रॉ करना पड़ा। तो एक मेथोडोलॉजी के ऊपर एग्रीमेंट, और इंशाल्लाह अब चूँकि पाकिस्तान में अल्लाह ताला के करम से और हुकूमत और फ़ौज की जो मुश्तरका कोशिश है अमन अमान की बहाली, उसमें अल्लाह ताला ने कामयाबी दी है, तो हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले महीनों में ये मसला भी हल हो जाए। अच्छा सर, अब 2 मसले हैं। एक तो कहीं आइन में नहीं लिखा कि फौज के साथ ही हो सकता है, बल्कि हमारा पहला सेंसस जो मुल्क में हुआ वो फौज के बगैर हुआ था। वफाक को सूबों के साथ मिलकर काम करना है, एंड बाय एंड लार्ज सिक्योरिटी की रीजन बताई जाती है। बट टू बी वेरी ऑनेस्ट विद यू सर, ज़रब अज़ब का सबसे पहले क्रेडिट तो आपकी हुकूमत खड़ी होती है लेने के लिए। स्टेबल है पूरा मुल्क, तो ऐसे इलाके जो कि जिधर इनसिक्योरिटी है, जिधर मसला है, बलोचिस्तान के चंद इलाके, फाटा के चंद इलाके, कराची चलें, उधर आप फौज की मदद लेके ये काम कर लें, बट बाय एंड लार्ज पूरे मुल्क के अंदर एक्सरसाइज का आगाज तो करें ना।
جی دیکھیں لیکن اس میں بھی کم از کم اگر 1.25 سے 2 لاکھ جو آرمی پرسنل ہیں وہ پھر بھی انوالو ہوں گے، کیونکہ 1.25 لاکھ اور 2 لاکھ کے قریب ہی رفلی ایک ایکول نمبر ہے. نہیں سر 2 لاکھ کا نمبر ہے اگر پورے پاکستان کے لیے آپ ان کو یوز کریں. یو ڈونٹ نیڈ ٹو. The country is very is better. میں نے یہ خود کلیم کرتے ہیں نا کہ 2 لاکھ کا نمبر ہے ٹروپس کا اور اتنے ہی ٹیچرز بھی چاہیے. رفلی 3.25 لاکھ کا 3.5 سے 4.5 لاکھ ٹوٹل پرسنل جو ہیں ریکوائرڈ ہیں. آپ کو معلوم ہے اس کے اوپر ابھی بھی ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ 14 ارب روپے کا اس پہ خرچہ آنا ہے. یہ بہت بڑی ایکسرسائز ہے. تو لاسٹ ٹائم بھی آپ نے درست طور پر نوٹ کیا کہ 1998 میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی پرائم منسٹر نواز شریف کی قیادت میں جس نے سینسس کروایا تھا. تو ہمارے اس معاملے میں تو ایسے ایشوز نہیں ہیں. جی اب دیکھنا بڑا کم وقت رہ گیا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ مردم شماری میں پہلے ہاؤس کاؤنٹ ہوتا ہے، پھر ہیڈ کاؤنٹ ہوتا ہے، پھر 1 سال لگتا ہے اس کے ریزلٹس آنے میں، اور اس کے بعد ڈیلیمیٹیشنز ہوتی ہیں جس کو الگ 6 مہینے لگتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ کل سے یہ ایکسرسائز سٹارٹ کریں بڑا مشکل سے آپ سکویز ان کر کے 2018 سے پہلے جو ہے وہ مردم شماری اور سب کچھ کمپلیٹ کر کے نئی بنیادوں کے اوپر آپ الیکشنز کرا سکتے ہیں. وہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا کیونکہ آپ کی حکومت اور اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے کہ ہم کوئی ڈیٹ نہیں دے سکتے. سو 2018 الیکشن تو ایک بار پھر غلط بنیادوں پہ ہوگا. اور اگر آپ دیکھیں نا مسئلہ ایز یو نو سر بلوچستان میں 35 لاکھ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں، 14 سیٹ نکالتے ہیں. پھر آپ دیکھیں فاٹا میں 17 لاکھ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں اور 12 سیٹیں ہیں. اس کے عوض آپ سوات میں دیکھیں تو تقریباً 10 لاکھ رجسٹرڈ ووٹر ہیں، صرف 2 نیشنل اسمبلی سیٹس ہیں. جھنگ کا دیکھیں تو 11 لاکھ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں اور 5 نیشنل اسمبلی سیٹس ہیں. سو انیکویٹیبل ڈسٹریبیوشن آف پاور تو یہ ہمیں پلیگ کرے گی 2018 الیکشنز میں بھی. جی یہی تو ایشوز ہے نا کہ ملک میں چونکہ آبادی کے بھی ایشوز کیونکہ جو کنسنٹریشن ہے پرٹیکولرلی سینٹرل اور نارتھ پنجاب میں کمپیئر آپ اس کو کرتے ہیں بلوچستان سے اور فاٹا سے اور سدرن کے پی سے، اس میں بھی ایشوز ہیں. کیونکہ اگر آپ ان کی جو کم آبادی کے علاقے ہیں خواہش ان کی بھی ہے کہ ان کی زیادہ ریپرزنٹیشن ہو لیجسلیچرز میں بھی، اور جو یہ ڈویژن ہے وفاق کے وسائل سب کی یہ خواہش ہے. مگر سر اگلا الیکشن پی ایم ایل این نہیں ہمیں دکھائی دے رہا کہ اگلے الیکشن سے پہلے ہمارا یہ پورا ایکسرسائز کمپلیٹ ہو جائے گی. 2018 الیکشن بھی نہیں بنیادوں پر ہوگا. ایز آئی سیڈ آپ نے یہ دیکھا تھا کہ 1998 میں ایکسرسائز ہوئی، ملٹری کو کے باعث جو ہے وہ الیکشن پھر جو 2002 کے الیکشن ہوئے وہ 98 پہلے سال میں ہو گئی تھی نا. اب تو آپ تیسرا سال ختم کر رہے ہیں سر. بار بار آپ کو یاد دلا رہے سپریم کورٹ اور اپوزیشن. یہ جو ذمہ داری ہے بہت ساری ذمہ داریوں کی طرح کراچی میں امن کی بحالی کی طرح، بلوچستان میں امن کی بحالی کی طرح مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ پرائم منسٹر نواز شریف کی لیڈرشپ میں ہم ذمہ داریوں سے کو لینے کے لیے بالکل تیار ہیں اور انشاءاللہ یہ سینسس بھی ہوگا. ہم نے دیکھا سر غالباً 2010 یا 11 تھا کہ جب پیپلز پارٹی نے ہیڈ کاؤنٹ ہاؤس کاؤنٹ کرا لیا تھا اور کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں صرف 2 جماعتیں تھی جنہوں نے ساری ایکسرسائز رکوا دی. ایک پی ایم ایل این تھی، ایک ایم کیو ایم تھی سر. بیکاز جنوبی پنجاب جو ہے اس کی پاپولیشن جو ہے وہ بڑھتی دکھائی دے رہی تھی جس کی وجہ سے آف کورس نیچرلی سیٹیں زیادہ بڑھنی تھی، سب کچھ چینج ہو جانا تھا. تو سر یہ مجھے بتائیے اس کے اندر، اور ایم کیو ایم آف کورس یو نو کراچی کے ڈیموگرافی چینج ہو رہی تھی، سیٹیں ان کی کم ہو جاتی. تو مجھے بتائیے کہ کیا بیکاز پشتون آبادی ادھر بڑھ گئی ہے تو سر پولیٹیکل ایکسپیرینس ہی بار بار اتنے بڑے ایکسرسائز کے آڑے کیوں آ جاتی ہے؟ جی اسی لیے سب سے جو بڑا کام ہے وہ مجھے یقین ہے کہ اس سال کے آخر تک آرمی پرسنل بھی اویلیبل ہو جائیں گے، ٹیچرز کا ارینجمنٹ بھی پورے ملک میں ہو جائے گا. پہلا جو چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ صوبوں کو میتھڈالوجی کے اوپر ان کا کنسنسس کرنا، جس کے اوپر اسحاق ڈار صاحب کام کر رہے ہیں کہ جو نیکسٹ سی سی آئی کی میٹنگ ہو اس میں ایک ڈرافٹ پیش کیا جائے، صوبے اس کے اوپر ڈیبیٹ شروع کرے. فیبرری تو انہوں نے سمپلی کہا کہ جی جو ایشو پرسنلی اویلیبل نہیں ہے اس کو آگے لے کر جانے کے لیے سب نے ایگری کیا کہ جی سینسس کو ڈیلے کریں. اب جو ہے وہ میتھڈالوجی کے اوپر ایگری کرانا بہت ضروری ہے کہ ہاؤسنگ سینسس کیوں ہوگا. اور یہ میں بتا دوں کہ پی ایم ایل این کے جو ریزرویشنز تھے اس سے بڑی ڈیٹیلڈ اور ان رائٹنگ ہمارے آبجیکشنز موجود ہیں، اور وہ صرف ساؤتھ پنجاب میں نہیں تھے، پورے ملک کے اندر میتھڈالوجیکل ایشوز تھے ہاؤسنگ سینسس میں. بٹ ایز آئی سیڈ یہ ایک ایبسولوٹلی کروشل ایکسرسائز ہے. 2018 کا الیکشن جو ہے بہت اچھا ہو اگر ہم اس کی بنیاد پہ کرانے پہ کامیاب ہو جائیں، لیکن بہرحال اس کے آگے بھی پاکستان نے جانا ہے. تو اگر یہ آج کام ہو جاتا ہے تو آنے والی پلاننگ جو ہے اس سے ضرور امپروو ہوگی، اور یہ بھی پی ایم ایل این کا ایک گفٹ ہوگا قوم کے لیے کہ ہم 1998 کا سینسس بھی ہمارا ہے اور انشاءاللہ اس دفعہ بھی ہم ہی کرائیں گے.
बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ वफाकी वजीर खुर्रम दस्तर मौजूद थे। लग यूं रहा है कि 2018 के इलेक्शन बहरहाल जो है वो पुराने सेंसस के ऊपर ही होंगे। अभी तक नहीं लग रहा कि कोई प्रायोरिटी वाइज हुकूमत वक्त इस इशू को देख रही है। ना ही काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग बुलाई गई है जो एक बार फिर डिले हो चुकी है, और ना ही इस हवाले से कोई तारीख दी जा रही है। जहन में रखिए कि जब तक एक घर की अफराद कितने हैं उसका पता ना हो तो एक प्लानिंग रिसोर्स एलोकेशन जो है वो मुमकिन नहीं होती। 3 बड़े इश्यूज हैं जो इससे डायरेक्टली मुतासिर होते हैं। इलेक्ट्रल डिलिमिटेशन यानी कि किस तरह की डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है वो अभी इस मुल्क में इनइक्विटेबल है, और साथ ही प्रोविंशियल जॉब कोटाज जो हर सूबे का गिला रहता है, बलोचिस्तान सबसे ज्यादा सफर करता है, वो अभी तक मुतासिर हो रहा है। और तीसरा अहम नुकता फिस्कल रिसोर्सेज NFC भी अब बटना है। मसला सिर्फ वंस अगेन यही है कि इसको प्रायोरिटी नहीं दी जा रही। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं और नजर डालेंगे सिंध पे। वापस आने का शुक्रिया नाजरीन। अब से चंद घंटे कबल कराची में रेड जोन के करीब पाक फौज की गाड़ी पर हमला हुआ। लांस नायक मोहम्मद रजाक की सर में और हवलदार खादिम हुसैन के सीने में गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया। अमजद साबरी के कत्ल और चीफ जस्टिस सज्जाद अली शाह के बेटे के अगवा के चंद दिन के वाक़े से होने वाला यह तीसरा बड़ा वाक़या है। बिलाशुबा अब से कुछ देर पहले बाज़ाब्ता नामजद होने वाले वज़ीर आला सिंध के लिए कराची अमन और अमान सबसे बड़ा चैलेंज होगा। $1 मिलियन क्वेश्चन यह है कि इस टास्क को पूरा करने के लिए बहैसियत वज़ीर आला उनके पास इख्तियार कितना होगा। अब तक सिंध हुकूमत को मुख्तलिफ सेंटर्स ऑपरेट करते आए हैं। रोजमर्रा के फैसले अद्दी सेंट्रिक यानी कि वो बाइख्तियार खातून कि जो सिंध हुकूमत से बाहर बैठ के तमाम फैसले करती रहीं। फिर तबादले तकर्रियां और सिक्योरिटी फोर्सेस के इख्तियारात के अहम फैसलों के लिए सिंध हुकूमत की आला क़यादत को दुबई का टिकट लेना पड़ता रहा। नाजरीन, चीफ सेक्रेटरी और सेहत तालीम और बल्दिया सेक्रेटरीज ने उन फैसलों पर ताबेदारी दिखाई कि जो चीफ मिनिस्टर हाउस से बाहर हुए। मुराद अली शाह को अमन और अमान के चैलेंज से निमटने के लिए मौजूदा सेटअप से टकराना होगा। मुराद अली शाह जिस काबीना के सरबराह बनने जा रहे हैं, इसमें बहुत से मेंबरान उम्र और तजर्बे में उनसे कहीं ज्यादा सीनियर हैं। ये जूनियर आला के लिए दूसरा बड़ा चैलेंज होगा। कायम अली शाह के दौरे हुकूमत में लाख कबाहतें सही, मगर जमात के तमाम ताकतवर खानदानों को मुत्तहिद रखना, सिंध का वोट बैंक बड़ों की तरफदारियां उनका खासा रहा। पार्टी के अंदर मुराद अली शाह के लिए यह तीसरा बड़ा चैलेंज होगा। अगर वो इन तमाम चैलेंजेस से निमट लेते हैं तो उनकी तर्ज हुकूमत से वाबस्ता चैलेंजेस का अगला दरिया अबूर करना तब मुमकिन होगा। नाज़रीन, नए वज़ीर आला के पास 2 साल का वक्त है। रेंजर्स इख्तियारात में तोसी का सिलसिला मजीद 2 साल चलता रहेगा, या लॉ एंड ऑर्डर का नया मैकेनिज्म, अदालती निज़ाम की दुरुस्तगी और पुलिस रिफॉर्म्स मुमकिना गुड गवर्नेंस का हिस्सा होंगी। बल्दियाती नुमाइंदों को बाइख्तियार करना, सरकारी महकमों में शफाफियत लाना, पानी की चोरी, इंतजामी मामलात में सियासी मुदाखलत का खात्मा, चैलेंजेस दर चैलेंजेस हैं जिन्हें नए वज़ीर आला को निमटना है, कि जिसके लिए ज़रूरी है कि वज़ीर आला की सिर्फ शक्ल ही नहीं बल्कि इख्तियार की हद भी बदलनी पड़ेगी। अब से थोड़ी देर पहले बड़ी अहम खबर मंजर आम पर आई है नाजरीन। अभी से थोड़ी देर पहले चंद मिनट की बात है कि बताया गया कि नामजद मेयर वसीम अख्तर साहब जो हैं उनका इतराफ़ी बयान जो है वो रिकॉर्ड करा लिया गया है। अब से कुछ देर पहले की इतलात हैं कि कराची के नामजद मेयर वसीम अख्तर ने इतराफ़ कर लिया है कि 2007-12 में को जो कुछ भी हुआ उनकी हदायत पर हुआ। रैली में गोलियां उनके हुक्म पर चली। इतराफी बयान में 2 अरकान असेंबली कामरान फारूकी और मोहम्मद अदनान जो शरीक जुर्म थे उनके नाम भी शामिल कर लिए हैं। पुलिस के मुताबिक वसीम अख्तर की निशानदही करने पर कुछ देर पहले असलम उर्फ कालू को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। 9 साल बाद सानेह 12 मई केस में ये एक बहुत अहम पेशरफ्त है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हमेशा खुद पे लगने वाले 12 मई केस धब्बे को इल्जाम और साजिशें जोड़ती आई है। इंसदाद दहशतगर्दी की मुंतजिम अदालत ने आज नामजद मेयर वसीम अख्तर को इश्तियाल अंगेज तकरीर में सहूलतकारी के 2 और सानेह 12 मई के 7 मुकदमात में जेल भेजने का हुक्म भी दिया है, जबकि उनकी गिरफ्तारी अदालत के अहाते से दहशतगर्दों की मुआवनत केस में जमानत मुस्तरद होने पर हुई थी। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पाक सरजमीन और सिंध के हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी के सीनियर मेंबरान की गिरफ्तारियां इस वक्त हुई नाजरीन कि जब रेंजर्स का 90 दिन हिरासत में रखने का इख्तियार
खत्म हुआ था। इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं MQM के सीनियर रहनुमा मेंबर कौमी असेंबली खालिद मकबूल सदीकी साहब। अस्सलाम वालेकुम। खालिद साहब, बताइएगा कि ये अहम जो अभी खबर आई है कि इतराफी बयान जो है वो ले लिया गया वसीम अख्तर साहब से, मुकम्मल जिम्मेदारी उन्होंने ली है 12 मई के वाकयात की, 7 नामजद किया है 13 और मुल्जिमान को, जिसके अंदर कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन साहब का भी नाम उन्होंने लिया है। आपका रद्द अमल? मेरा ख्याल है तो खबर भी नहीं बनती है, क्योंकि ये पुलिस ने कहा है, एक ज़ेर हिरासत आदमी के हवाले से कहा। महज़ब माशरे में तो शायद पुलिस की कई भी बात की कोई अहमियत हो सकती है। पाकिस्तान की तो पूरी तारीख़ में हम ज़रा भी परेशान नहीं हैं, और ज़िम्मेदारी जो उस दिन हुआ है तो एक वज़ीर दाखिला या मुशीर दाखिला की हैसियत से जो वो काम कर रहे थे, उसकी ज़िम्मेदारी तो वो ले सकते हैं कि उन्होंने कंटेनर्स लगाए थे उसको, उस पूरे रास्ते को महफूज करने के लिए। और अगर ये MQM जो कुछ हुआ है उसमें आला अदालतें MQM समेत कई और जमातों को भी मुलविस करार देती रही। सर, उस दिन शाहराह फैसल एक जंग का मंजर पेश कर रहा था, एक बैटलफील्ड था। 16,000 एक्स्ट्रा डिप्लॉयमेंट्स इन गवर्नमेंट ने बुलाई थी। होम मिनिस्टर वसीम अख्तर थे, बार बार इंकारी रहे MQM के, ये इल्जाम है हम पे। मगर आज का जो बयान सामने आ रहा है वो कह रहे हैं कि फायरिंग के अहकामात उन्होंने दिए, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन के कहने पे दिए, और उनके साथ मुलविस थे जिनके अंदर 2 MPAs मौजूद हैं, 13 दीगर और लोग। उन्होंने क्या पुलिस को अहकामात दिए थे? जी, राव अनवर इन्वेस्टिगेशन लीड कर रहे हैं। नहीं, क्या पुलिस को वसीम अख्तर ने अहकामात दिए थे गोली चलाएं आप? जी। तो पुलिस ने तो गोली चलाई है क्या? नहीं, पुलिस ने सर, पुलिस अहम स्पॉट से पीछे हो गई थी ना। अच्छा। और अहम पॉलिटिकल राइवल्स के दरमियान फायरिंग हो रही थी। बात तो ये कि उन्होंने कहा पुलिस विड्रॉ करने के अहकामात उनके, और जो फायरिंग भी हुई, फायरिंग कराई गई, वो उनके कहने पे हुई। ये आपने कहा कि ये सही कहा कि आपने एक जुमला इस्तेमाल किया कि राइवल ग्रुप्स के दरमियान। जी जी बिल्कुल। उनके नाम भी बताएं ना, वो ये कौन है? MQM सर, उसके अंदर MQM आपके लोग शहीद हुए, पीपल्स पार्टी के हुए, ANP के हुए। तो जो तहकीकात होंगी वो सिर्फ MQM से होंगी, आप ये कहना चाह रही हैं। और दूसरी बात है, हिम्मत करें इसकी तहकीकात कराने की। अभी यहाँ से ये तहकीकात शुरू होंगी तो सुप्रीम कोर्ट तक जाएगी। आप भी यहाँ मौजूद हैं, मैं भी। खालिद साहब, आप राव अनवर के ज़ेरे तफ्तीश जो टीम लीड कर रही है इस इन्वेस्टिगेशन को, आपके लिए कबूल है MQM के लिए, और यू हैव सम? अदालतों को भी कबूल नहीं होगी। ऐसे थोड़े थोड़े दौर आते रहते हैं जब पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे कराची में आइन कानून इसकी तो कोई अहमियत नहीं होती, ताकत का राज होता है। ये दिन भी गुजर जाएंगे। आप भी यहाँ मौजूद हैं, हम तो खुद चौधरी इफ्तिखार साहब से मुतालबा करते रहे जब दोबारा रिस्टोर हो गए कि चलाइए ना इस पे, और सारे हकाइक लेके आइए। MQM तक तो सही है, उससे आगे ऐसा ना आपके पर जलने लगे। सर, आपने देखा है JIT की कानूनी हैसियत नहीं है, मगर JIT को ही बुनियाद बनाकर जो है वो तमाम तर जो बेल्स है वो रिजेक्ट की गई। अभी हमने देखा, देयर इज नो अदर प्रेसिडेंट फॉर दिस। देखिए मेहर, हमारे तो बहुत सारे ये बड़े बड़े ओहदेदार, जिम्मेदार, सेनेटर्स और MNS TV पे आके एक वक्त में बड़े बड़े जराइम, मगर वो लियाकत अली खान का भी कहा जाता तो शायद वो कबूल कर लेते। कहा गया है ना, सजाएं क्यों नहीं मिली उनको? आप तो TV, अभी वसीम अख्तर को तो नहीं पता किसी को कि उन्होंने कहा भी है या नहीं कहा, बाकियों को तो TV पे लाके, PTV में आके लोगों ने 100 कत्ल कबूल किए। सर, आप मुझे बताएं, इस पूरे इशू का आप जिम्मेदार किसे ठहरा रहे हैं? आज वसीम अख्तर ने जब उनको जेल भी भेज दिया गया, ये कहा गया चीफ जस्टिस की जानिब से कि कानून सबके लिए एक है, जब तक जेल नहीं भेजा जाएगा इनमें से कोई सीधा नहीं होगा। हाँ। ठीक है ना, इल्फाज ये थे सर। तो अब उन्होंने ये भी कहा उधर से कि उन्होंने मुराद अली शाह का चीफ मिनिस्टर लगना वो खुशाइंद बात है। आप कुछ नई ट्रीटमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं, या कोई किबला दुरुस्त होते हुए देख रहे हैं, या मामला सुधरते हुए देख रहे हैं मुराद अली शाह के नीचे? मुझे नहीं पता कि मुराद अली शाह इन तमाम अहकामात के लिए कितने खुद मुख्तार हैं और कौन दे रहा है और कौन नहीं दे रहा। लेकिन हमें ज़्यादा परेशानी इसलिए नहीं कि हम गुजरते रहें, ये परेशानियां तो हैं कि हमारे लोग मुश्किलात कर रहे, लोग 7-7, 8-8 साल तक, खुद वसीम अख्तर भी शामिल हैं जो अडियाला जेल में कई साल गुजार चुके हैं और बाइज़्ज़त बरी होके आए। देखिए मैं आपको ये बताऊँ, बड़ी हैरत अंगेज़ बात है कि MQM पे तो शायद लाखों केसेस हों, हज़ारों तो हैं। एक केस के जब पिछले साल 1-2 साल पहले अपने नतीजे में पहुँच रहे, आज तक कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन समेत MQM का एक आम कारकुन तक उसको किसी मुकदमे में सज़ा नहीं हुई है, मुजरिम साबित नहीं हुआ है। आपने एक पूरी कौम को मुलज़िम बनाया हुआ है। जरा केस चलाइए। पाकिस्तान की ये जो कैंगरू कोर्ट्स थी, यहाँ से तो सज़ाए मौत भी होती रही है। जिन लोगों के नाम लिए गए हमारे कि ये हकीम सईद केस में इन्वॉल्व है, वो सारे पकड़े गए। सर, अब जो पेशरफ्त, जी बिल्कुल, अब जो पेशरफ्त हो रही है, जिस तरह मैंने ये खबर आई है कि भाई ये बयान दे चुके हैं अपना इतराफ़ी बयान के उनकी हदायत पे सब कुछ हुआ था 12 मई को,
اس کے اوپر فوراً رد عمل آپ کا یہی ہے کہ یہ قابل قبول نہیں ہے یا انڈر ڈیوریس یا دباؤ ہوا ہے؟ یا اگر اس ملک میں آئین و قانون ہے تو کسی کو بھی قابل قبول نہیں ہوگا. ہم آئین و قانون کے احترام کرنے والے ہمیں تو بالکل نہیں ہے. یہ آپ کو بیان نہیں قبول وسیم اختر کا؟ اس کی کریڈیبلٹی قبول نہیں ہے. کیوں نہیں ہے قبول؟ اس لیے کہ کس کو پتا ہے کہ انہوں نے بیان دیا ہے, اور پولیس کی زیر آپ جلادوں کے حوالے کر کے بیان لیتے رہیں. اگر اس کی حیثیت ہوتی تو پھر یہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں بھی ان بیانات کو بڑے احترام سے لیا جاتا. اچھا, سو پھر کس سے کرائیں انویسٹیگیشنز اور کس سے کام کرائیں پھر؟ بیکاز ابھی تو پولیس کے پاس ہی ہے نا, اکارڈنگ ٹو دا قانون. پولیس پیش کرے نا وہاں کورٹس میں, فیصلہ کورٹس کریں گی. اور ہمیں اعلیٰ عدالتوں پہ اب بھی اعتماد ہے, اور اگر یہ ہمارا یقین بھی اٹھ گیا نا تو بہت مشکل میں آ جائے گا پاکستان میں شاید بہتوں کو نہ ہو اعتبار, کچھ لوگوں کو سزائیں مل گئی ہوں. ہمیں آج تک تو یقین رہا ہے پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں پہ کہ انہوں نے ہمیں انصاف فراہم کیا ہے, اور گزرنے دیجیے اس کیس کو. لیکن اس مہذب معاشرے میں اور جو سول سوسائٹی بیچ میں نکل کے آئی تھی اس کو بھی کیا قبول ہے اس طرح آپ سیاسی بنیادوں پہ کیس بنا کر, اور اس انداز میں جس میں آئین و قانون کی تمام دھجیاں بکھیر دی جائیں وہاں پر, یا صرف ایم کیو ایم کے علاوہ کوئی اور ہوگا تو پھر انسانی حقوق کے معاملات بھی اٹھیں گے. سر وسیم اختر ڈیزگنیٹ میئر ہیں, یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ بہرحال اسٹیبلشمنٹ کا دباؤ رہا ہے کہ ان کو ہٹایا جائے, کوئی اور نام سامنے لایا جائے. اس کے اوپر بھی ایم کیو ایم ریزسٹ کرتی آئی ہے. اب یہ فیصلہ بھی اسٹیبلشمنٹ کو نہیں کرنا. عدالت کہتے ہیں یہ مجرم ہے بہت بڑے, انہوں نے بڑے قتل کیے, تو ہمیں ہٹانا پڑے گا نا. جن کو جو وہ کام کرنا ہے وہاں سے کروایا جائے. ابھی تک آپ لوگوں نے احتجاج کیوں نہیں کیا راؤ انوار کے حوالے سے؟ کیا نا, میں تو خود اس پہ اسپیچ کر کے آ رہا ہوں. ہم بس یہ مشکل ہے کہ جب ہمیں عدالتوں کے دروازے کے بجائے میڈیا کے دروازے پہ پریس کلب کے سامنا کرنا پڑے تو کوئی غلطی, کوئی خرابی اور کوئی مشکلات تو ہیں جو ہمیں سامنا کرنا پڑ رہا ہے. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ خالد مقبول صدیقی صاحب موجود تھے, سینئر رہنما ہیں ایم کیو ایم کے. کہہ رہے تھے کہ کس کو میئر لگانا ہے کس کو نہیں لگانا, یہ فیصلہ اسٹیبلشمنٹ کے کرنے کا نہیں ہے, یہ سرے سے جماعت کا فیصلہ ہے. ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جب تک اعلیٰ عدالتیں کنوکٹ نہیں کرتی وسیم اختر کو, اس طرح کے کوئی بھی بیان منظر عام پر آئیں, وہ بحیثیت جماعت ایم کیو ایم کے لیے قابل قبول نہیں ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ, وقفے کے بعد سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے آئی ٹی نے کون سا کنٹروورشل بل قبول کر لیا, اس سے آپ, میں, پورا پاکستان, ایک عام شہری کس طرح متاثر ہوگا, اس پہ بات کریں گے. اسٹے ود اس نیوز آئے. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئی. ناظرین, سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی نے سائبر کرائم بل 2015 کی آج متفقہ طور پہ منظوری دے دی ہے. بل کی منظوری کے بعد سائبر کرائم یعنی کہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے جرائم کی روک تھام کے لیے ہائی کورٹ کی مشاورت سے ایک عدالت قائم کی جائے گی کہ جو مقدمات کا فیصلہ کرے گی. بغیر اجازت کسی قسم کی تحقیقات کرنا ممکن نہیں ہوگا. جرم ثابت ہونے پر زیادہ سے زیادہ 14 سال قید اور 5 کروڑ روپے جرمانہ کیا جائے گا. مذہبی منافرت, فرقہ واریت, انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردوں کی فنڈنگ اور بچوں کی غیر اخلاقی تصاویر شائع کرنے یا اپلوڈ کرنے پر 7 سال قید اور جرم کی نوعیت کے مطابق جرمانہ کیا جا سکے گا. موبائل فون ٹیمپرنگ, موبائل فون سموں, انٹرنیٹ ڈیٹا کے غلط استعمال پہ 3 سال سے 5 سال کے درمیان سزا اور جرمانہ عائد ہوگا. سائبر کرائم بل یعنی کہ انسداد الیکٹرانک کرائم بل کمپیوٹر اور الیکٹرانک کے ذریعے کیے جانے والے جرائم کی روک تھام اور سزاؤں کا تعین کرے گا. اس قانون کے تحت پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی پی ٹی اے اسلامی اقدار, قومی تشخص, ملکی سیکیورٹی اور دفاع کے خلاف مواد بند کرنے کی پابند ہوگی. ناظرین, اس طرح کوئی بھی ایسی سرگرمی کہ جس میں کمپیوٹرز یا نیٹ ورکس کو ایک ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہو اور کسی کو ہدف بنایا جائے یا مجرمانہ سرگرمیاں کی جا رہی ہوں یا انہیں مخصوص فریقین کی جانب سے خلاف قانون سمجھا جائے تو یہ قانون حرکت میں آ جائے گا. لوگوں کی پرائیویسی, ہیکنگ, سوشل نیٹ ورکس میں استحصال, معلومات انفراسٹرکچر پر سائبر حملے, سائبر دہشت گردی, مجرمانہ رسائی, فحاش پیغامات, ای میلز, دھمکی امیز پیغامات, ای میلز, ڈیٹا تک غیر قانونی رسائی وغیرہ اس قانون میں شامل ہیں. اس قانون پر بہت سے اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں. دیکھنے میں تو it seems like it's the need of the hour, مگر کیوں یہ کنٹروورشل بل ہے, کیوں اس پہ سب سے زیادہ بحث ہوئی ہے پچھلے 2 سالوں میں, کس طرح بیسک آپ کے ہیومن رائٹس اور آزادی پر خطرناک حملہ اسے قرار دیا جا رہا ہے, یہی جاننے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ اسد بیگ صاحب موجود ہیں, آپ صحافی بھی رہ چکے ہیں,
اور میڈیا میٹرز فار ڈیموکریسی کے لیے کام کرتے ہیں. یو آر این ایکسپرٹ فار سائبر کرائم. اسد السلام علیکم, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. بتائیے گا کہ یہ جو اب سینٹ نے آج پاس کر دیا, یہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہے, اینڈ ٹو بگن ود آزادی پر خطرناک حملہ کیوں ہے؟ دیکھیں, پہلے تو آپ نے سیٹ بیک کی بات کی ہے. اس وقت یہ دیکھیں کہ پاکستان کی گورنمنٹ کے پاس ایک بہت اچھی اپرچونٹی تھی کہ وہ ایک ایسے سائبر کرائمز لا لے کے آتے جو کہ پاکستان میں سائبر ٹیررزم, سائبر کرائم, سائبر سیکورٹی یا سائبر وارفیئر جس کو ہم عام زبان میں کہتے ہیں, اس کے لیے افیکٹو ہوتا. تو سب سے بڑا تو نقصان یہ ہوا ہے کہ وہ اپرچونٹی مس ہو گئی ہے. بجائے وہ سارے کام ہوتے ہیں, ہم نے ایک ایسا لا لے کے آ گئے ہیں جس سے ہم سٹیزنس پہ زیادہ فوکس کر رہے ہیں بجائے اس کے ہم ایشوز پہ فوکس کریں. تو یہ تو ایک گورنمنٹ کے لیول پہ میرا خیال ہے بہت بڑا ایک سیٹ بیک ہے, اپرچونٹی انہوں نے مس کی ہے. دوسری بات, جہاں تک آپ نے بہت اچھے پوائنٹس بائی دا وے سائبر کرائمز لیجسلیشن کے بارے میں کی, اچھے پوائنٹس بھی ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ سائبر کرائمز کی ضرورت نہیں, بہت زیادہ ضرورت ہے اس وقت پاکستان میں. میں نے یہ سوچا نا میں یہ کروں تو پھر آپ بتائیں کہ فال آؤٹ کدھر ہے, مسئلہ کہاں ہے. میں, آپ, گھر میں بیٹھی خاتون, ابھی کالج کا بچہ, وہ کس طرح متاثر ہوگا؟ دیکھیں, اب یہ دس از اے ویری گڈ ڈیبیٹ, بٹ انفارچونیٹلی یہ بہت ساری چیزیں ہیں, تو میں کوئکلی آپ کو ایک دو صرف پوائنٹ سے بتاؤں گا. ایک تو یہ کہ جو اس میں کوالیفائرز ہیں کسی بھی آفینس کے لیے جو لگائے گئے ہیں, ہمیں لگتا ہے کہ وہ بہت براڈ ہے. اب دیکھیں, ایک کوالیفائر میں آپ کو بتا دیتا ہوں, وہ ہے کریٹنگ ہیٹریڈ. اب ہیٹریڈ کو آپ کس طرح ڈیفائن کریں گے؟ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پناما لیکس کا the whole plethora that's creating hatred against one leak. So اب وہ ہیٹریڈ جو ہے وہ سب کی اپنی الگ ڈیفینیشنز ہیں. انٹرنیشنل لا کی اگر میں بات کروں تو فرینک لیرو, ہی از این ایکسپرٹ, فارمر UNSR رہ چکے ہیں فریڈم آف ایکسپریشن پہ. انہوں نے کہا ہے کہ ہیٹ ایک ایسا ورڈ ہے, ایک ایسی ٹرمینالوجی ہے ان دا لا جس کو آپ ڈیفائن نہیں کر سکتے, بڑا مشکل ہے اس کو ڈیفائن کرنا. تو اب ہاؤ ڈو یو سی کہ وہ ہیٹریڈ کیسے کریٹ کی گئی؟ اچھا, پھر ان سے جب آپ نے کرائمس کو لنک کر دیا جو کہ ایکچولی آن سم لیول سائبر ٹیررزم تک جا پہنچتے ہیں اور آپ کو 14 سال کی سزائیں دیتے ہیں, تو پھر ہاؤ ول یو سارٹ آف ایکچولی سی. اچھا, مجھے بات ہے بیکاز پی ٹی اے سارے احکامات جاری کرے گا, پی ٹی اے گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے, تو اگر آپ جیسے اگر میں پناما کے اوپر کوئی اپنی رائے کا اظہار کروں, جیسے فہد حسین ہمارے کولیگ ہیں, انہیں اماراتی وزیر UAE کے وزیر نے جب بیان دیا تھا ہمارے خلاف, اس کے اوپر لکھا آرٹیکل, وہ حذف کر لیا گیا, اڑا دیا گیا انٹرنیٹ سے. تو مجھے بتائیے کہ یہ یعنی کہ ڈائریکٹلی حکومت کے احکامات کے ذریعے بھی لوگوں کو سینسر کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل کیا جا سکتا ہے, یہی ہمارا کنسرن ہے. دیکھیں, اس وقت جو کشمیر میں ہو رہا ہے, جو کہ انڈین گورنمنٹ کشمیریوں کے ساتھ کر رہی ہے کہ وہ ان کا کانٹینٹ ریموو کر رہی ہے, اور وہ بیسیکلی اٹس اے ڈسنٹ. فیس بک بھی کر رہا ہے سر, بالکل آپ سوچیں پورا ویسٹ کر رہا ہے. دیکھیں, فیس بک کی تو کرمنل لائبلٹی ہے نا انڈیا میں, وہ انڈر کرمنل لا انڈیا میں لائبل ہے. آپ یہ سوچیں کہ انڈین گورنمنٹ کے پاس جس قسم کا اختیار ہے, اور کچھ اب تو کم ہو گیا نا, ٹیلی کام جب ایکٹ ان کا جب سے وہ سپریم کورٹ نے ان کا اسٹرائک ڈاؤن کیا, پاکستان میں وہی اختیار لینے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ انڈرسٹینڈنگ لینا لوگوں کو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, ایک بات. دوسری بات یہ کہ دیکھیں, اب مہر وہ ٹائم نہیں رہا کہ جب لوگ پولیٹیکل نہیں ہوتے تھے. آپ چھوٹے سے بچے کو بھی اٹھا کے دیکھ لیں تو اس کا بھی ٹویٹ شاید کچھ نہ کچھ ریلیٹڈ ہو پولیٹکس سے, یا اس کا اپنا ایک پولیٹیکل اوپینین ہو. سو آپ جب یہ کہیں گے کہ پولیٹیکل ڈسینٹ کو آپ نے کرمنلائز کرنا ہے کسی فارم میں, تو وہ کیا بچے, کیا عورتیں, کیا لڑکیاں, کیا اسٹوڈنٹس, کیا کام کرنے والے, کیا وکیل, کیا صحافی, تو سب تو پکڑ لیا آپ نے بیسیکلی, تو رہ کیا گیا پیچھے پہ, رائٹ؟ یعنی کہ ہم اگر اپنی رائے کا آزادانہ اظہار کریں, کچھ لکھیں یا کارٹون بنائیں, یا خاص طور پہ سیاسی کارٹون بنائیں, یا کسی کی اجازت کے بغیر تصویر اپلوڈ کر دیں, یا اس طرح کی کوئی رائے کا کریں, اس پہ قدغن لگ سکتی ہے. سیکنڈلی, اب ڈیفینیشن کی بات کریں سر, ادھر لکھا ہے اسلام کی عظمت یا پاکستان یا اس کے کسی حصے کی سالمیت, سلامتی یا دفاع, غیر ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات, امن عامہ, تہذیب یا اخلاق کے مفاد کے پیش نظر, توہین عدالت, سو آن سو. یہ سب تو بڑی ویگ ہیں, ڈیفینیشنز بڑی ویگ ہیں. آئی کین تھنک کہ بھئی میں نفرت دکھا رہا ہے یہ بندہ, بٹ یو کین جسٹ بی ایکسپریسنگ یور اوپینین. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. یہ آپ آرٹیکل 34 کی میرے خیال ہے بات کر رہی ہیں, یہ آرٹیکل 19 ہے سر. اوکے, آپ تو کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہی ہیں. جو ان لافل کانٹینٹ کا آرٹیکل ہے سائبر کرائمز میں, دیٹس آرٹیکل 34, بڑا المشہور آرٹیکل 34 ہو گیا کیونکہ اس پہ سب سے زیادہ بحث ہوئی ہے. اچھا, اب وہ دا پوائنٹ از کہ وہ یہ زبان بورو کرتا ہے فرام دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, ایگزیکٹلی یہی زبان, وچ از فائن. لیکن آپ یہ سوچئے کہ لافلی پاکستان کا کوئی ادارہ ایکسیپٹ فار دا کورٹس کیسے کانسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ انٹرپریٹ کر سکتا ہے یا ٹرانسلیٹ کر سکتا ہے اور اس کو ایکٹ اپون کر سکتا ہے. یعنی ڈائریکٹلی حکومت کرے گی نا سر. پھر تو آج پولیس اٹھے اور وہ یہ کہے کہ مہر بخاری اس وقت جو بات کر رہی ہے وہ غیر اسلامی ہے اور ہم نے اس کو اریسٹ کر لیا. یو سی, بٹ سو کس طرح کورٹ کے علاوہ, اور کورٹ اس میں انوالو نہیں ہے. یہاں پہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو کون سے بے جا اختیارات مل گئے ہیں اس کے تحت جس کے اوپر آپ دیکھیں, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. ایک میں آپ کی بات میں ایڈ کر دوں, وہ شاید آپ کی کنورسیشن کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہو. اس قانون میں جو لاز بنائے گئے ہیں, پہلی بات تو یہ کہ وہ کچھ جو باقی قانون ہیں, قوانین ہیں, متضاد ہیں, اس سے متضاد, نہ صرف متضاد ہیں بلکہ اس میں ان کی زیادہ سزا ہے.
सो अगर डेफेमेशन एक्ट पाकिस्तान का पीपीसी का एक सजा करता है और वो आपको अपॉर्चुनिटी देता है कि आप अपने ही शो में माफी मांग लें या अपॉलॉजी कर लें, ये आपको ये नहीं देता। तो सर और ज्यादा सजा है। कौन से इदारों को बेजा इख्तियारात मिल रहे हैं, मैं ये समझना चाह रही हूँ। देखिए, डिपेंड करता है कि इसमें जो एजेंसी है, जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी है, उसका नाम नहीं लिया गया। अब ये एक और तमाशे की बात है कि आपने बताया नहीं, आप जो डेजिग्नेट कर सकते हैं 26 तो एजेंसीज हैं पाकिस्तान। आईबी हो सकती है, कोई भी आईएसआई हो सकती है, कोई भी हो सकती है जी। अच्छा, फिर वो मेरा कंप्यूटर भी उड़ा के ले जाए। अब ये देखें, ये बड़ा इंटरेस्टिंग बात है कि जो इख्तियार दिए गए ना, जो इसमें इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को, आई एम सॉरी, वो 24 घंटे के हैं कि 24 घंटे तक आपने कोर्ट को बताना है। उससे पहले अगर आपको शक है तो आप पकड़ लें। और पकड़ने का मतलब ये है कि आपका सिर्फ मोबाइल नहीं होगा, पासवर्ड भी होगा, आपका इंक्रिप्शन कोड भी होगा, जो आपके शकूक के दायरे में चीज आती है। अब वो खाली मोबाइल तो नहीं लेके जाएंगे ना, आपको पासवर्ड भी देना पड़ेगा। अब देखिए कि ये तो सर जर्नलिस्ट तो अपने सोर्सेज को बड़ा प्रोटेक्ट करते हैं कि मुझे खबर कहां से मिली, आई डोंट वांट एनीवन टू नो। तो अब मेरा सोर्स जो है वो भी किसी तरह हुकूमत उधर तक पहुंच सकती है। जी, ये जो हमने डॉक्यूमेंट दिया था हुकूमत को, ये स्पेसिफिकली जर्नलिस्ट की तरफ से बना के दिया था कि ये जर्नलिस्ट के कंसर्न्स हैं। अब जो रिटेंशन डेटा है, गवर्नमेंट कहती है हम तो सिर्फ ट्रैफिक डेटा रिटेंट कर रहे हैं, मतलब हम तो कंटेंट डेटा। अब ट्रैफिक डेटा में ये भी आता है कि मेहर ने किसको कॉल की है। ट्रैफिक डेटा में ये भी आता है कि मेहर को किसका मैसेज आया। लेट्स से आप किसी इशू पे रिपोर्ट कर रहे हैं और मैं देखूं कि 15 दिन पहले और 15 दिन बाद किसकी रिपोर्ट कॉल आई है आपको, तो मैं बहुत आराम से देख सकता हूं और सारा डेटा ले सकते हैं आप। 1 साल तक एक प्राइवेट कंपनी, जो आपकी प्राइवेट कंपनी 1 साल तक का डेटा है, इमेजिन करें कि एक प्राइवेट कंपनी के पास आपका डेटा कितना सेफ है। सो दिस इज वेरी डेंजरस। दिस इज एक्सट्रीमली डेंजरस। एब्सोल्युटली। बहुत बहुत शुक्रिया असद हमारा साथ देने का। यकीन मानिए कि अगर आप किसी कैपेसिटी में इंटरनेट यूज करते हैं, 21st सेंचुरी 2016 का पाकिस्तान, लोग मुतहर्रिक हो रहे हैं, लोग आगाह हो रहे हैं, बेदार हो रहे हैं, तो उनके इंसानी बुनियादी हकूक को सल्ब करने का कोई इख्तियार गवर्नमेंट का नहीं है। ये बार बार 2 साल से कोशिश की गई है स्टैंडिंग कमिटीज में इंक्लूड किया जाए सिविल सोसाइटी को, एक्सपर्ट्स को साथ मिलाया जाए, उनकी राय और उनके जो रिजर्वेशंस हैं इस बिल के हवाले से उनको मद्देनजर रखा जाए, मगर ऐसा नहीं हुआ। आज सेनेट ने ये बिल पास कर दिया है। ये मुबहम अल्फाज पर मुश्तमिल कानून के जरिए पीटीए जो है वो तकरीबन हर तरह के मवाद को ब्लॉक करने की मुकम्मल आज़ादी रखती है। हुकूमत वक्त मुकम्मल आज़ादी रखती है ऑर्डर्स देने के लिए, अनलेस ऑफ कोर्स आप पीटीए को हुकूमत के मातहत ना रखें, उसको अलग कर लें। सो लॉट ऑफ इश्यूज, थिंक अबाउट इट, जरूर इसके ऊपर गौर कीजिएगा। एक छोटा सा वक्फे के बाद उस कैंपेन का जिक्र करेंगे विच हैज गॉन वायरल ऑल ओवर द वर्ल्ड। एक सिंगल शॉट बंदूक 100 से ज्यादा अक्षरों के बराबर होती है। एक गोली 2 mm से 4 mm की रफ्तार से जब चलती है तो ये अपने तेज किनारों के साथ सिर्फ आंखों के अंदर ही दाखिल नहीं होती, बल्कि रेटिना और ऑप्टिक नसों को चीर फाड़ कर रख देती है। नाजरीन, निहत्ते कश्मीरी पिछले 18 दिनों से इन्हीं गोलियों का निशाना बन रहे हैं, मगर इसके बावजूद हकूक़ इंसानी के इदारे खामोश तमाशाई बने हैं। इन्हें भारतीय मुजालिम के खिलाफ सोशल मीडिया पर एक दर्द भरी पैगामाती मुहिम, एक कैंपेन जारी है। ये मुहिम इतनी पुरअसर है कि पूरी दुनिया में इसने तहलका मचा दिया है। लेकिन अगर खामोश हैं तो वो सेलिब्रिटीज, वो बॉलीवुड स्टार्स जिनको रोज आप और मैं घर में बैठ के तो जरूर देखते हैं, मगर इनमें से एक को जुर्रत नहीं हुई कि इस मुहिम का जवाब दें या इस मुहिम के ऊपर कमेंट करें। नाज़रीन, इस मुहिम के चंद दर्दनाक पैगामात मुलाहिजा कीजिए। प्यारे मोदी जी, हमने आपकी इब्तदाई सर्जरी की, मगर बदकिस्मती से छर्रे आपकी आंखों की पुतलियों में पेवस्त हैं। ये जख्म इसलिए खराब हो गए थे कि पुलिस ने हमें फौरी इलाज करवाने के लिए अस्पताल जाने से रोक दिया। पुलिस अमूमन मुजाहिरा करने वालों को अस्पताल से गिरफ्तार कर लेती है, जिसकी वजह से आपको तिब्बी इमदाद नहीं मिली और एक पूरी की पूरी नस्ल अंधी और माजूर की जा रही है। हमने पिछले 5 सालों में ऐसे सैकड़ों केसेस देखे हैं और ये सिलसिला बगैर किसी रुकावट के जारी है। मुझे उम्मीद है मोदी जी, आप जल्द सेहतयाब होकर इन मुजालिम को रोकेंगे। प्यारी सोनिया जी, फिर सोनिया जी के लिए अलग, हमें आपकी दाईं आंख की बुनिया की बीनाई जाने पर अफसोस है। हम इलाज में ताखीर पर माजरत ख्वाह हैं। हमारे पास ऑपरेशन थिएटर में सिर्फ 5 बेड्स हैं और ये 24 घंटे मसरूफ रहते हैं। हमारे डॉक्टर्स ईद की छुट्टियों पर थे, मगर इतनी बुरी सूरत हाल में उनकी छुट्टियों को मनसूख करना पड़ा। बदकिस्मती से राहुल की हालत भी तशवीशनाक है।
ہم اس کی زندگی بچانے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں سونیا جی۔ آپ نے اپنے اتحادی عمر عبداللہ کو یہ اجازت دی تھی کہ چھروں والی بندوق کو استعمال کرے کیونکہ اس سے جان نہیں جاتی، لیکن فوج نے خاص طور پر سر اور سینوں کو نشانہ بنایا، جس کی وجہ سے یہ گولی سے زیادہ خطرناک ہو گئی ہیں۔ اسی طرح امیتابھ بچن، اسی طرح شاہ رخ خان، اسی طرح ایشوریہ رائے، اسی طرح سیف علی خان، یہ تمام وہ سیلیبریٹیز ہیں ناظرین کہ جن کو ایڈریس کیا گیا ہے، اور 48 گھنٹے گزر جانے کے باوجود ان میں ہمت نہیں کہ اس کیمپین کا جواب دیں یا کچھ بولیں اس حوالے سے۔ ناظرین، اسی حوالے سے ہم بات کریں گے۔ جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سراج الحق صاحب السلام علیکم۔ مجھے پہلے بتائیے، ہم سر اپنے گریبان میں جھانکتے ہیں، مجھے یہ بتائیے کہ ہم کہاں بحیثیت پاکستان ہم کہاں لیگ بیہائنڈ کر رہے ہیں ابھی؟ پہلی بات تو یہ ہم چاہتے ہیں کہ سینٹ اور قومی اسمبلی کا مشترک اجلاس ہو جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت کشمیر کے مسئلے پر انٹرنیشنل کشمیر کانفرنس بلائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ OIC کو ایکٹیو کیا جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ بین الاقوامی سطح پر تمام فورمز اور انسانی بنیادی حقوق کی جتنی بھی آرگنائزیشن ہیں اس کو ایکٹیو کیا جائے، اور ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ وہاں سے ہائی کمشنر کو کم از کم حالات کو سمجھنے کے لیے تو بلایا جائے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے، یہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ تو جب تک حکومت خود ایک ڈراسٹک اقدام نہیں کرتی ہے اس وقت تک شاید انڈیا کو کوئی پیغام بھی نہیں جا رہا ہے۔ سر ڈراسٹک اقدام، what do you mean by that؟ آپ نے مشورہ کیا دیا ہے وزیر اعظم کو؟ میں نے حکومت پاکستان کو مشورہ دیا کہ یہ وہ وقت ہے کہ جس طرح ضرب اعظم سے پہلے آل پارٹی کانفرنس حکومت نے بلائی اور سارے پارٹیوں نے ایک مینڈیٹ دیا، تو اب بھی اگر تمام سیاسی جماعتوں کو بلایا جائے، وہ کام یہ نہ کر سکی حکومت، تو اب ہم نے جماعت اسلامی کے تحت 29 جولائی کو تمام سیاسی جماعتوں کو ہم نے بلایا ہے، اور ان سے یہی درخواست کر رہے کر بھی میں عمران خان صاحب سے ملا، خورشید شاہ صاحب سے ملا، آفتاب احمد خان شیرپاؤ صاحب سے ملا، جناب چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملا، جناب راجہ ظفر الحق صاحب سے ملا، اور سب کو یہی پیغام اور درخواست کی کہ ہمیں سیاست سے بالاتر ہو کر کشمیر کی ایشو پر ایک ہونا چاہیے، تاکہ ہم مل کر کشمیر عوام کو پیغام دے دے کہ اس مصیبت اور آزمائش کی گھڑی میں آپ تنہا نہیں ہیں، ہم پوری قوم آپ کے پش پر بیدار اور غیرت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ سر کہنے کو تو اچھی بات ہے، مگر کشمیر کمیٹی غیر فعال ہے، کوئی حرکت میں نہیں نظر آ رہی، وزیر اعظم کا کوئی پالیسی بیان سامنے نہیں آیا۔ سر وزیر خارجہ اس ملک میں الحمدللہ ہے نہیں۔ دیکھیے مولانا فضل الرحمان صاحب سے ہم گلہ ضرور کریں گے، ویسے جب نوابزادہ نصر اللہ خان صاحب کشمیر کمیٹی کے چیئرمین تھے انہوں نے بڑے دورے کیے اور سفارتی وفود باہر بھیجے، اب بھی ہونا چاہیے، لیکن کشمیر کمیٹی حکومت کے تابع کمیٹی ہے، اور جس طرح حکومت کی ویژن ہوتی ہے یا حکومت کے ایڈوائس ہوتی ہے اسی طرح کشمیر کمیٹی کام کرے گی۔ تو اگر خود وزیر اعظم صاحب اس پورے اسکیم کو لیڈ کرے، 3 سالوں میں موجودہ حکومت نے وزیر خارجہ بھی نہیں بنایا، اور وہ بھی وزیر اعظم صاحب خود لیڈ کر رہے ہیں، تو کیا وہ اتنے فارغ ہیں کہ خارجہ امور بھی وہ ڈیل کرے، داخلہ امور بھی وہ ڈیل کرے، اور وزیر اعظم کی حیثیت سے بھی اپنے فرائض ادا کرے؟ پاکستان ایک بہت بڑا ملک ہے اور اس وقت 1000 سے زیادہ ایشوز بیرونی سطح پر ہمیں درپیش ہے۔ میرے خیال میں ایک صحیح وزیر خارجہ ہونا چاہیے تاکہ وہ ہمارے باہر جا کر نمائندگی کرے۔ ایبسلیوٹلی سر، انفارچونیٹلی ہر ایک کی حدیں ابھی سوالیہ نشان لگی ہوئی ہیں اس کے اوپر، ہر ایک کے رول کے اوپر۔ آپ کس حد تک جانے کو تیار ہیں؟ آپ نے APC بھی کال کر لی ہے 31 کو۔ کشمیر کاز کے لیے تو میں ہر در پر دستک دینے کے لیے تیار ہوں۔ ایک انڈین صحافی نے مجھ سے پوچھا کہ کیا آپ انڈیا سے مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میں نے کہا کہ کشمیر کی آزادی کے لیے بات ہو تو میں دہلی پیدل جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن صرف 29 جولائی پر میں ختم نہیں کرتا ہوں، پھر 31 جولائی کو ہم لاہور سے واگا تک ہزاروں اور لاکھوں پر مشتمل ایک مارچ کر رہے ہیں، تاکہ ہم ہزاروں لوگ اور لاکھوں لوگ وہاں پر جا کر انڈیا کو ہم پیغام دے دے کہ یہ کشمیری اکیلے نہیں ہیں، آپ اس کو لاوارث سمجھ کر ان کا قتل عام نہ کرے، ہم اس کے پش پر کڑے ہیں۔ ایک ایٹمی پاکستان، ایک 20 کروڑ عوام کا پاکستان، ایک اسلامی پاکستان اس کے پش پر موجود ہے، تو یہ ایک جہد مسلسل ہے۔ تو 29 جولائی کو میں نے APC بھی بلائی، لیکن 29 جولائی کے بعد بھی
इंशाअल्लाह ताला कश्मीर की आज़ादी तक हमने मिलकर इस जद्दोजहद को जारी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सिराजुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे, कह रहे थे मौलाना फजलुर रहमान से गिला ज़रूर करेंगे और वज़ीर आज़म कितने फारिग हैं, सवाल उठा रहे थे। नाजरीन, सुषमा स्वराज का आपने एग्रेशन तो देख लिया इसी वीकेंड, मौलाना के ऊपर और वज़ीर आज़म के ऊपर कमेंट किया जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक साहब ने। क्या हम वो पैशन और वो कन्विक्शन दिखाते हैं इन कॉज फॉर कश्मीर? मुलाहिज़ा कीजिए। हम उस दिन के मुंतज़िर हैं जब इंशाअल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कि उनका और पाकिस्तान का ये दिवा स्वप्न कयामत तक भी पूरा नहीं होगा। तो अब आयरनी ऑफ द सिचुएशन ये है कि दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भारत के अंदर इतना दम नहीं रखते भारत के सेलिब्रिटीज, भारत के स्टार जो हर दिल अजीज है पूरी दुनिया में, और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में तो सबसे ज्यादा कि जो कैंपेन का आगाज हुआ है, जो वायरल की तरह कैंपेन पूरी दुनिया में फैल गई है, उनकी शक्लें मस्क करके उनको कोशिश की है कि वो एम्पथाइज करें कश्मीरी बच्चों और नौजवानों से। एक सेलिब्रिटी, एक बॉलीवुड स्टार का इसके ऊपर रद्द अमल सामने नहीं आया। इन द सो कॉल्ड बिगेस्ट डेमोक्रेसी ऑफ द वर्ल्ड वेयर ह्यूमन राइट्स, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन इज अपैरेंटली सेलिब्रेटेड, मगर आयरनी ये है वो बोलते नहीं और हमारे यहाँ जो सेलिब्रिटीज, हमारे यहाँ जो स्टार्स बोलते हैं उन पे कदगन लगा दी जाती है। नाजरीन, हमजा अली अब्बासी एक्टर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, हमारे साथ मौजूद हैं। 7 दिन के लिए उनका फेसबुक पेज जो है वो बंद कर दिया गया और अब आज ही बहाल हुआ है। इसके पीछे क्या कहानी है, हमजा से ही पूछते हैं। हमजा, अस्सलाम वालेकुम। बताइएगा सर हमजा के आपको फेसबुक से बैन कर दिया गया 7 दिन के लिए और आज फेसबुक पेज बहाल किया है, क्या था? What exactly did you say that was so offensive? देखिए जी, पहले तो मैंने अपडेट किया था रिगार्डिंग द मार्टरडम ऑफ बुरहान बनी, बुरहान बनी की शहादत थी, तो उस पे जो है वो फेसबुक ने वो पोस्ट रिमूव कर दी और वो पेज बैन कर दिया। उन्होंने कहा कि जी एनी पोस्ट सपोर्टिंग टेररिस्ट लीडर्स कोट अनकोट विल बी रिमूव्ड। एंड देन द सेकंड पोस्ट जो उन्होंने मेरी उतारी थी वो उसमें ना बुरहान बनी का जिक्र था, ना किसी लश्कर का जिक्र था, ना किसी हिज़्ब का जिक्र था। उसमें तो इट वाज के स्टॉप इंडियन एट्रोसिटीज इन कश्मीर, वो भी उतार दी और उसको बैन कर दिया। मेरा पेज 1 हफ्ते के लिए बैन कर दिया कि 7 डेज का आपके ऊपर बैन है। तो आई गेस जी ये दिस इज अगेन द वेस्ट एंड मिस्टर मार्क ज़करबर्ग ट्राइंग टू टेल अस कि कौन दहशतगर्द है और कौन दहशतगर्द नहीं है। और या तो हम उनकी डेफिनेशन के मुताबिक चलें कि हम फलस्तीनियों को भी दहशतगर्द मान लेते हैं, हम कश्मीरियों को भी दहशतगर्द मान लेते हैं और हम ये कहते हैं कि जी इजराइल और इंडिया बड़े पीसफुल मुल्क हैं, या फिर हम वी शुड स्टिक टू व्हाट आवर बिलीफ्स आर, जो हमारे बिलीफ्स हैं, जो हमारे इंटरेस्ट हैं, जो हमारी डेफिनेशंस हैं, या फिर हम उस पे जो है खड़े हों। एंड इट्स टाइम कि वी स्टॉप एंडोर्सिंग जो वेस्ट हमें आके हड्डी फेंकता है हम उसको जो है खा लेते हैं। ब्लेयर और बुश ने जो है वो इराक पूरा एक मुल्क खत्म कर दिया और उनको आज तक तो कोई टेररिस्ट नहीं कहता। दिस इज द टाइम जी, हमारे बैकयार्ड के अंदर देयर इज अ पैलेस्टाइन इन द मेकिंग। ईदर वी कैन रेज अ वॉइस फॉर इट बिकॉज़ दिस इज द लीस्ट वी कैन डू। It's amazing, हमजा, it's amazing। मुझे ताज्जुब है, it's ironical। कोई बोलता है तो उसके ऊपर भी कदगन, और यानी कि अब मगरिब डिसाइड करेगा कि दहशतगर्द कौन होता है, मगरिब डिसाइड करेगा कि कश्मीर की एट्रोसिटीज के ऊपर आवाज उठाई जा सकती है कि नहीं। हाईली कंडेमेबल। सर मुझे ये बताइएगा कि ये फ्रीडम ऑफ स्पीच जिसको हम बड़ा सेलिब्रेट करते हैं, वेस्ट सेलिब्रेट करता है, ये तो हमने देख लिया आपके साथ सलूक क्या हुआ, बट गोइंग फोर्थ यू थिंक इसके हवाले से किसी को एहतजाज करना चाहिए फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान? देखें जी, आज 18वां दिन है इंडियन कर्फ्यू का कश्मीर के अंदर, और 18 दिन के बाद 60 से ज्यादा कश्मीरियों को शहीद किया जा चुका है और 4000 से ज्यादा या अंधे हो चुके हैं जो पैलेट्स फायर करते हैं ये, या उससे उनकी परमानेंट डिसेबिलिटीज हो चुकी। बिल्कुल। ह्यूमैनिटी का कॉन्सेप्ट, फ्रीडम ऑफ स्पीच का कॉन्सेप्ट, और ये जो लिबरल सेक्युलर कॉन्सेप्ट्स आ गए कि जी वो वी स्टैंड फॉर ह्यूमैनिटी एंड फ्रीडम ऑफ स्पीच जी, ये सिर्फ वहां पे अप्लाई होते हैं जहां पे एज लॉन्ग एज वी टो द लाइन व्हिच इज द लाइन ऑफ द वेस्ट व्हिच इज द पावरफुल सिविलाइजेशन राइट नाउ। और ये हर सिविलाइजेशन में होता था कि रोमन्स जब पावरफुल थे तो बाकी जो स्लेव्स थे, जो नॉन रोमन स्लेव्स थे, वो उनकी तरह बात करना चाहते थे, उनकी डेफिनेशन, उनकी बोली बोलना चाहते थे। लेट मी टेल यू, देयर इज नो सच थिंग एज ह्यूमैनिटी, क्योंकि जब काबुल के अंदर लोग मरते हैं तो पूरी दुनिया चुप होती है। CNN पे शायद एक बीपर चल जाता है उसका कि ओहो जी आईसिस ने अटैक कर दिया काबुल पे, और यही म्यूनिख के अंदर या ऑरलैंडो में कोई मरेगा तो अब पूरी दुनिया एक स्टैंड स्टिल पे आ जाती है।
Absolutely. Same goes for the freedom of speech. Absolutely. There is selective freedom of Selective, absolutely. As बहुत long बहुत as आप शुक्रिया वो बातें हमजा अली करें बासी जो हमारे साथ मौजूद थे, कह रहे सिलेक्टिव फ्रीडम ऑफ स्पीच है इस दुनिया के अंदर, एब्सोल्युटली। और इसको मद्देनजर रखते हुए ये जहन में रखिए कि अब साइबर क्राइम बिल जो आ रहा है उसके ऊपर भी सिलेक्टिव फ्रीडम ऑफ स्पीच पाकिस्तान में होगी। हुकूमत वक्त और पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी तयन करेगी कि अगर आप ऐसे पैगाम भेज रहे हैं जो ऑफेंसिव हैं या नफरत, हेट्रेड के ज़ुमरे में आते हैं। इट्स फूड फॉर थॉट। टेक केयर, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।